प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया। यीशु मसीह के बाबरकत नाम में आप सबों को जो इस वक्त हमें फजल टेलीविज़न के ऊपर देख रहे हैं, पास्टर विल्सन इजाज़ का बहुत बहुत सलाम। और मैं खुदावंद की शुक्रगुजारी करता हूँ इस प्रोग्राम के लिए, जिसके वसीला से आप खुदावंद के फजल और उसकी बरकत को अपनी ज़िंदगियों के अंदर हासिल कर रहे हैं, और खुदावंद का नाम आपकी ज़िंदगियों के अंदर इज़्ज़त और जलाल जो है वो पा रहा है। नाज़रीन, हमारी यही कोशिश है कि इस प्रोग्राम के वसीला से आप अपनी रूहानी ज़िंदगी के अंदर बढ़ोतरी को, सरफराजी को और सलामती को हासिल करें, ताकि खुदावंद का नाम आपकी ज़िंदगियों के अंदर इज़्ज़त और जलाल जो है वो पाता चला जाए। और हम इस बात के लिए भी शुक्रगुजार हैं कि आप बड़ा खूबसूरत फीडबैक हम तक पहुंचाते हैं कि इस प्रोग्राम के वसीला से आप किस तरह से खुदावंद के फजल और बरकत को अपनी ज़िंदगियों के अंदर हासिल कर रहे हैं। हमारे प्रोग्राम का मकसद यही है कि आपकी रूहानी तरक्की हो, आप खुदावंद के कलाम को जानें, पहचानें और प्रैक्टिकली उसे अपनी स्पिरिचुअल लाइफ के अंदर अप्लाई करें, ताकि खुदावंद का कलाम आपकी ज़िंदगियों के अंदर इज़्ज़त और जलाल जो है वो पाता चला जाए। और जितने भी मेहमान हमारे इस प्रोग्राम के अंदर आते हैं, वो सभी अपनी ज़िंदगी में से, अपनी खिदमत में से उन बातों को आपके साथ शेयर करते हैं जिन्हें सुनकर आप इंकरेजमेंट को हासिल करते हैं, और उन तजर्बात के वसीला से आप तरक्की को, सरफराजी को जो है वो हासिल करते हैं। आज भी हमारे साथ स्टूडियो में बहुत ही खूबसूरत टीम जो है वो मौजूद है, और यकीनन जब आप उनकी गुफ्तगू को सुनेंगे, उन बातों को, उन गवाहियों को सुनेंगे, तो यकीनन आज भी आप बरकत को अपनी ज़िंदगी के अंदर जो है वो हासिल करेंगे, और खुदावंद का नाम हमारी ज़िंदगियों के अंदर जो है वो इज़्ज़त और जलाल जो है वो पाएगा। जी हाँ नाजरीन, हमारे साथ आज स्टूडियो में मौजूद हैं खुदावंद के खादिम अमजद जॉन साहब। सो भाई साहब, हम आपको वेलकम करते हैं आज के प्रोग्राम के अंदर। और इसी तरह हमारे साथ मौजूद हैं पास्टर अमजद अमानत साहब। भाई साहब, हम आपको भी वेलकम करते हैं आज के प्रोग्राम के अंदर। इसी तरह नाजरीन, हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं खुदावंद के खादम पास्टर असलम प्रकाश साहब। सो भाई साहब, हम आपको वेलकम करते हैं आज के प्रोग्राम में। और इसी तरह हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं सिस्टर लुबना आसिफ। सो सिस्टर, हम आपको वेलकम करते हैं आज के प्रोग्राम के अंदर। और यकीनन नाजरीन, आज हम जब आज के मेहमानों के साथ गुफ्तगू करेंगे, तो यकीनन आप उनकी बातों के वसीला से बरकत को, सरफराजी को जो वो हासिल करेंगे। सो आएँ अपने प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं। हम इब्तदाई दुआ करेंगे, और दुआ के लिए मैं दरख्वास्त करूँगा खुदावंद के खादम पास्टर असलम साहब से कि वो इब्तदाई दुआ में रहनुमाई करें। हमारे वफ़ादार बाप, तेरे प्यारे अजीम जलाली नाम की ताज़ीम इसलिए करते हैं कि तूने अपने पाक बेटे यीशु मसीह को हमारे लिए दे दिया, ताकि वो फ़िदिया दे और हमारे गुनाहों से हमें निजात दे, मखलसी दे, छुटकारा दे, और अपने कीमती लहू से धोकर हमें आज़ाद करे और अपने नए अहद के खादम बनाकर इस्तेमाल करे। खुदावन, हम तेरी ताज़ीम करते हैं इस वक़्त। खुदावन, तू अपने लोगों की मदद करने के लिए तैयार है, और है खुदावन, तेरा कभी हाथ इस जगह पर मांगते हैं, ताकि खुदावन यीशु मसीह जो कुछ भी बातचीत आज हो तेरे जलाल का बाइस हो, और खुदावन सुनने वालों के लिए तरक्की और बरकत का वसीला बने। खुदावन, हम घटें और तू बढ़े, और तेरा नाम जलाल पाए। और तेरे खादम पास्टर इमरान फजल के लिए और बाजी महविश के लिए, और जो तेरे खादम इस वक्त हमारे सामने बैठे हैं, यीशु के नाम से खुदावन तू अपने लोगों को बरकत दे, ताकि खुदावन सारा जलाल हम तुझे दे सकें। यीशु मसीह के मुकद्दस पाक जलाली नाम से ये दुआ मांगते हैं, आमीन। प्रेज द लॉर्ड। बहुत शुक्रिया भाई साहब, आप बड़ी खूबसूरत दुआ आपने हमारे नाजरीन के लिए जो है वो की है। नाजरीन देखिए, हमें हमेशा खुदावंद के अंदर रहना है और खुदावंद के साथ अपने आप को मजबूत करना है, ताकि हमारे रिलेशन के वसीला से और फेलोशिप के वसीला से हमारी स्पिरिचुअल लाइफ जो है वो तरक्की को, सरफराजी को जब वो हासिल करे। और जब हम अपनी स्पिरिचुअल लाइफ के अंदर ग्रो कर रहे होते हैं, तो बहुत दफ़ा हमारे सामने ऐसी बातें, ऐसी रुकावटें आती हैं जिसके वजह से हम अपनी स्पिरिचुअल लाइफ के अंदर अपने आप को थोड़ा कमज़ोर महसूस करते हैं, सम टाइम नाउम्मीद हो जाते हैं, सम टाइम हम अपनी हिम्मत जो है वो हार देते हैं, अपने
ہتھیار جو ہے وہ پھینک دیتے ہیں. لیکن اس ساری کنڈیشن کے اندر میں آپ کے سامنے آج اس بات کو رکھنا چاہتا ہوں اور آپ کے سامنے اس انکریجمنٹ کو لانا چاہتا ہوں کہ جب بھی اس طرح کی سچویشن آپ کی زندگی کے اندر آئے, آپ کی اسپرچول لائف کے اندر آئے, تو وہاں پر ہمیں یہی کہنا ہے, میں آپ سے یہی کہوں گا کہ ڈونٹ سے آئی کانٹ, کہ کبھی بھی اپنی زندگی کے اندر اس بات کو مت لائیں کہ میں یہ نہیں کر سکتا. حالات کو دیکھ کر, سچویشن کو دیکھ کر کبھی بھی ہتھیار جو ہے وہ نہیں پھینکنے, بلکہ اپنے آپ کو اس سچویشن کے اندر آپ نے مضبوط کرنا ہے, کیونکہ وہی وقت ہوتا ہے جب آپ پاک روح سے اس کی قوت کو حاصل کرتے ہیں, خداوند کے فضل کو حاصل کرتے ہیں, خداوند کے زور کو حاصل کرتے ہیں, اور جب اس کا زور آپ کی زندگی کے اندر داخل ہوتا ہے تو پھر آپ برکت اور سرفرازی کا جب وہ حاصل کرتے ہیں. جب ہم یہ کہتے ہیں کہ آئی کانٹ ڈو, میں یہ نہیں کر سکتا, اٹ مینس کہ آپ اپنی سچویشن کے اندر اپنے مائنڈ کو اس طور سے تیار کرتے ہیں کہ وہ آپ کے لیے کچھ بھی نہیں کر پاتا. لیکن جب آپ اس ڈیسیژن کے ساتھ کہ آئی کین ڈو, میں یہ کر سکتا ہوں, پھر آپ اپنے مائنڈ کو اس طور سے تیار کرتے ہیں اور اپنی سوچوں کو اس طرح سے ترتیب دیتے ہیں کہ آپ کچھ بھی کر سکتے ہیں. اور پالوس رسول کی مثال ہمارے سامنے بڑی خوبصورت ہے, اور وہ یہ ہمیں سکھاتا ہے کہ, اور کلام مقدس کے اندر وہ ہمارے سامنے اس بات کو رکھتا ہے کہ وہ جو مجھے قوت بخشتا ہے اس میں سب کچھ کر سکتا ہوں. دس از دا مائنڈ, یہ سوچ ہمارے سامنے ہونی چاہیے. اور جب آپ اس سوچ کو اپنی زندگی کے اندر لے کر چلیں گے اور حالات کے اندر, سچویشن کے اندر جو آپ کے سامنے آتی ہے, اس طور سے کلام کے اوپر فوکس کر کے اپنے آپ کو لے کر چلیں گے, تو یقیناً آپ ایک خوبصورت اور فتح مند زندگی جو ہے وہ بسر کریں گے. جب آپ حالات کو جو ہے وہ چھوڑ دیتے ہیں اور اپنے آپ کو نا امیدی, کمزوری کے اندر لے آتے ہیں اور اس سوچ کو اپنے اندر کام کرنے دیتے ہیں کہ شاید میں اس میں سے نہیں نکل سکتا, تو آپ جو ہے وہ شکست کو جو ہے وہ حاصل کرتے ہیں. لیکن اگر آپ بولڈنس کو اپنے اندر لے آئیں اور زور اور قوت کو اپنے اندر لے آئیں اور کلام کے وعدوں کو اپنے سامنے رکھیں اور ان کے اوپر فوکس کرتے ہوئے, جس طرح پالوس ہمیں سکھاتا ہے, آپ بھی اپنی زندگی کے اندر یہ کہنا شروع کریں کہ میں اس میں سب کچھ کر سکتا ہوں جو مجھے قوت بخشتا ہے, تو آپ ہر ایک معاملے کو بہتر طریقے سے سالو کریں گے, روحانی ترقی کو حاصل کریں گے, برکت کو حاصل کریں گے, اور وہ سب کچھ آپ کر سکیں گے جو خداوند آپ سے چاہتا ہے کہ آپ کریں, کیونکہ اس نے ہمیں اپنا زور, اپنی قوت, اپنا اختیار بخشا ہے تاکہ ہم اس دنیا کے اندر اس کے نام کو عزت اور جلال جو ہیں وہ بخشیں. سو میں آپ کو آج یہی کہنا چاہتا ہوں کہ کبھی بھی اپنے اندر اس سوچ کو نہ آنے دے, ڈونٹ سے کہ آئی کانٹ, ہمیشہ یہ کہتے رہیں آئی کین ڈو, میں سب کچھ کر سکتا ہوں, خداوند میرے ساتھ ہے, پاک روح میرے ساتھ ہے, اس کا کلام میری رہنمائی کرتا ہے, اور یقیناً آپ فضل اور برکت کو اپنی زندگی کے اندر جو ہے وہ حاصل جو ہے وہ کریں گے. سو ناظرین, ابھی وقت ہوا چاہتا ہے ہم سنتے ہیں اس خوبصورت گیت کو جسے دائم گل نے گایا ہے, دماما میری سندہ ہے.
प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया। अभी आप इस खूबसूरत गीत को सुन रहे थे जिसे दाइम गिल गा रहे थे कि मेरी दुआएं मेरा रब हमेशा सुनता है और वो मुझे जवाब देता है। यकीनन मेरा और आपका रब जो है वो कुदरत वाला है, वो देखता है, वो सुनता है, वो जवाब देता है, वो हमें छूता है और अपने फजल को, बरकत को हमारी ज़िंदगियों के अंदर जो है वो ज़ाहिर करता है और खुदा उनका नाम हमारी ज़िंदगियों के अंदर इज़्ज़त और जलाल जो है वो पाता है। सो आए नाज़रीन, अभी हम बातचीत करेंगे अपने आज के मेहमानों के साथ। हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं खुदा उनके खादम पास्टर अमजद अमानत साहब। सो भाई साहब, हम चाहते हैं कि आप अपने ताल्लुक़ से, अपनी खिदमत के ताल्लुक़ से और जो भी बात पाकरू ने आपके दिल में डाली है, जो नाज़रीन इस वक्त आपको फजल टेलीविज़न के ऊपर देख रहे हैं, उनके साथ शेयर करें। खुदा यस्सु मसीह के अजीम बाबरकत जलाली और मुक़द्दस नाम में आप सभी सुनने वालों को मेरी तरफ से सलाम कबूल हो। सबसे पहले मैं खुदावंद का तहे दिल से शुक्रगुजार हूँ कि खुदावंद ने आज ये मौका हमारी ज़िंदगियों में बख्शा ताकि हम मिलकर उसके पाक नाम को इज़्ज़त और जलाल दे सकें। मैं खुदावंद के खादम पास्टर इमरान फजल का, सिस्टर महविश का और पास्टर विल्सन एजाज साहब का तहे दिल से शुक्रगुजार हूँ कि आज खुदावंद ने हमारी ज़िंदगियों में ये मौका लाया कि हम उसके पाक नाम को इज़्ज़त और जलाल दे सकें। मेरा नाम पास्टर अमजद अमानत है और मेरा ताल्लुक़ जो है फुल गॉस्पल क्रिश्चियन चर्च से है। मैं महमूद बूटी से हूँ और मैं मुगलपुरा चर्च में अपने सीनियर खादम पास्टर पत्र जॉन के साथ मिलकर खुदावंद में कलाम की खिदमत को कर रहा हूँ, प्रस्तिश कर रहा हूँ, उनके साथ मिलकर सारा काम करता हूँ। खुदावंद अपने जलाल के लिए कसरत से इस्तेमाल कर रहा है। तो मैं तहे दिल से खुदावंद की शुक्रगुजारी करता हूँ कि खुदावंद बार हमें ऐसे मौके फ़राहम करता है कि हम मिलकर उसके पाक नाम में आगे बढ़ें। और कलाम अक़दस में ज़बूर 118 उसकी 8वीं आयत में लिखा है कि खुदावंद पर तवक्ल करना इंसान पर भरोसा रखने से बेहतर है। आज मैं अपने तमाम सुनने वालों को यही मैसेज देता हूँ कि हमारा खुदावंद जो है वो हमारे लिए सब कुछ कर सकता है। वो हमें ज़ोर देता है, हमें ताकत देता है ताकि हम उसमें बढ़ें और हमारा तवक्ल उसी पर होना चाहिए, क्योंकि जब हम उस पर तवक्ल करते हैं तो वो हमारे साथ होता है। वो हमारी दुआओं को सुनता है, हमारी फरियादों को सुनता है और वो चाहता है कि हम इसी तरह उसके साथ पैविस्ता रहें, उसके साथ रहें, क्योंकि जब हम उसके साथ रहेंगे तो फिर खुदावंद हमारा खुदा जो है वो हमारे करीब आ जाएगा। कलाम अक़दस में लिखा है कि तुम उसके करीब आओ तो वो तुम्हारे करीब आएगा। तो हमें उसके करीब आने की ज़रूरत है, उसके नज़दीकी हासिल करने की ज़रूरत है, क्योंकि जब हम उसकी नज़दीकी को हासिल करते हैं तो फिर खुदावंद हमारा खुदा जो है वो अपना रहमत वाला हाथ जो है, अपने बरकत वाला हाथ जो है वो हम पर अंडेलता है। तो हमें उसी पर तवक्ल करना है, किसी इंसान पर भरोसा, किसी इंसान पर तवक्ल नहीं करना, क्योंकि जब हम उस पर तवक्ल करते हैं तो वो हमारी नाउमीदी से भी उम्मीद को पैदा कर देता है। हमारा खुदा नामुमकिन को भी मुमकिन कर देता है। इसलिए हमारा ट्रस्ट जो है, हमारा ईमान, हमारा तवक्ल जो है वो खुदावंद खुदा पर होना चाहिए, क्योंकि जब हम मुकम्मल तौर पर अपने खुदा पर तवक्ल करते हैं तो फिर वो हमारे साथ हो जाता है। फिर वो हमारी हर बात को, हमारी दुआ को सुनता है और उसका वादा है कि मुझे पुकार तो मैं तुझे जवाब दूंगा और बड़ी गहरी गहरी बातें जिनको तू नहीं जानता तुझ पर ज़ाहिर करूँगा। तो मेरा यही कहने का मकसद है कि हमने अपना तवक्ल जो है वो खुदा पर रखना है, किसी इंसान पर भरोसा नहीं करना। इंसान जो होते हैं वो धोखा दे देते हैं, लेकिन हमारा खुदा जो है वो पुश्त दर पुश्त जो है वफ़ादार खुदा है। वो हमारे साथ रहता है, हमारी ज़रूरतों से वाकिफ़ है, हमारे हर एक काम से वाकिफ़ है। वो हमारा उठना बैठना जानता है, हमारा चलना फिरना जानता है। और कलाम अक़दस में ज़बूर 139 में लिखा है कि वो हमारी तमाम रवशों से वाकिफ़ है। इसलिए मेरे अजीज़ों, हमें खुदावंद पर ट्रस्ट करना है, खुदावंद पर तवक्ल करना है, क्योंकि वही हमारी उम्मीद है, हमारा भरोसा है, हमारा यकीन है। तो मैं तहे दिल से खुदावंद का शुक्र अदा करता हूँ और यही मैसेज आपको देना चाहता हूँ कि अपने खुदावंद पर तवक्ल जो है अपना मजबूत बनाए रखें। प्रेज़ द लॉर्ड, हालेलुया। बहुत शुक्रिया पास्टर अमजद, और बड़ी खूबसूरत बातें आप हमारे नाजरीन के साथ जो थे वो शेयर कर रहे थे और खुदावंद के खादम इसी बात के ऊपर आपका फोकस ला रहे थे कि हम वी हैव टू ट्रस्ट इन द लॉर्ड, हमें खुदावंद के ऊपर भरोसा करना है, तवक्ल करना है, क्योंकि जब उसके ऊपर भरोसा और तवक्ल करके हम अपनी स्पिरिचुअल लाइफ में आगे बढ़ेंगे तो यकीनन खुदावंद हमें सरफराजी और बरकत से जो है वो हमकनार करेगा। सो आए नाजरीन, अभी हम बातचीत करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं खुदावंद के खादम पास्टर असलम प्रकाश साहब। से भाई साहब, हम चाहते हैं कि आप भी अपने ताल्लुक़ से, अपनी खिदमत के ताल्लुक़ से, जो नाजरीन इस वक्त आपको फजल टीवी पे देख रहे हैं, उनसे बात करें। जी, थैंक यू पास्टर साहब।
खुदावन का शुक्र अदा करता हूँ सबसे पहले खुदा के खादम पास्टर इमरान फजल के लिए और बाजी महविश के लिए और पास्टर साहब आपके लिए थैंक यू। और इस सारी टीम के लिए खुदा का शुक्र अदा करते हैं कि खुदावन ने आप जैसे अच्छे खादम दिए ताकि यीशु मसीह का नाम जलाल पाए। मैं सबसे पहले ये बताना चाहता हूँ अपने ताल्लुक़ से कि मैं राना टाउन से हूँ। मेरा नाम पास्टर असलम प्रकाश है और छोटी सी गवाही भी मैं आपके सामने पेश करूँगा। 1980 में 82 में जब मैं दुबई गया था, उस वक़्त 3 साल के बाद मुझे खुदावंद मिले और मैंने एक पास्टर साहब थे, उन्हें कहा कि पास्टर साहब किस तरह से मैं खुदावंद को देख सकता हूँ और मिल सकता हूँ। और उन्होंने मुझे कहा कि बेटा आप रोज़े रखने शुरू करें। मैंने जैसे ही रोज़े रखने शुरू किए, रात को सोया हुआ था तो खुदावंद यीशु मसीह मेरे पास आए और उन्होंने मुझे हाथ से उठाया और मैं उठा और मैं नींद की हालत में था और खुदावंद ने एक प्याला था बड़ा सा, वो मुझे पकड़ाया और कहा कि इसे पी लो। तो मैंने कहा खुदावंद ये क्या चीज़ है? उन्होंने कहा ये मेरा खून है, इससे आप पी लो, मैं तुम्हें खादम बनाऊंगा। उस वक़्त से 19 साल मैं दुबई में रहा तो खुदा उस वक़्त से मुझे अपने साथ साथ लेकर और मैं उसके साथ चलता हूँ और खुदा का शुक्र है कि गाए बगाए खुदावन हर जगह पर मुझे इस्तेमाल करता है, संडे स्कूल के हवाला से भी और ख़िदमत के ताल्लुक़ से भी खुदावन का शुक्र अदा करता हूँ कि मेरे जो उस्ताद मोहतरम हैं वो दुबई में हैं, पास्टर जावेद, और उन्हीं से मैंने इस सारी ख़िदमत को उनके पैरों में बैठकर, उनकी जूतियाँ उठाकर, उनके बैग उठाकर ख़िदमत को हासिल किया, उनकी ख़िदमत की और खुदा का शुक्र है कि आज मैं इस ख़िदमत को अंजाम देता हूँ। ये बड़ी मेहरबानी है। और साउथ अफ्रीका में मेरे दोस्त हैं पास्टर पॉल नासर, वो मेरे साथ मिलकर संडे स्कूल की ख़िदमत को अंजाम देते हैं और मैं प्रेज द लॉर्ड। खुदावन का शुक्र है कि खुदावन अपने जलाल के लिए इस्तेमाल करता है। आमीन, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया। बहुत शुक्रिया पास्टर असलम साहब, बड़ी खूबसूरत बातें आप हमारे नाजरीन के साथ जो थे वो शेयर कर रहे थे और हम दुआ गुआएं कि खुदावंद इसी तरह आपको आपकी खिदमत के अंदर जो है वो बढ़ाए, सरफराजी दे और खुदावंद का नाम आपकी ज़िंदगी के अंदर जो है वो इज़्ज़त और जलाल जो है वो पाता चला जाए। सो नाजरीन, अभी हम बातचीत करेंगे। हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं सिस्टर लुबना आसिफ। सो सिस्टर, हम चाहते हैं कि आप भी अपने ताल्लुक़ से और जो खिदमत आप खुदावंद के लिए कर रही हैं और जो गवाही या कोई ऐसी ख़ास बात जो आपके दिल में है जो आप हमारे नाजरीन के साथ शेयर करना चाहती हैं, सो अभी वक्त है कि आप उनसे बात करें। मसीह में आप सबको मेरी तरफ से सलाम। जी इस्लाम। मेरी गवाही ये है कि खुदावंद यीशु मसीह ने आज से 7-8 साल पहले मुझे चुना और मेरी बहुत ज़्यादा ख्वाहिश थी कि मैं खुदावंद यीशु मसीह की खिदमत करूं। और आज मैं यही बहनों को भी कहना चाहती हूँ जो घर में हैं, जो फारिग हैं, वो खुदावंद यीशु मसीह के पास आएँ और खुदावंद यीशु मसीह की खिदमत करना शुरू करें और अपनी ज़िंदगी को खुदावंद यीशु मसीह को दें और बहनों को भी बचाएं ताकि खुदावंद यीशु मसीह का काम हम मिलकर करें। और खुदावंद यीशु मसीह का शुक्र है कि खुदावंद यीशु मसीह ने मुझे अपने बड़े पाक रूह के मसहद से मामूर किया है और जब भी दुआ करूं, जहां भी दुआ करूं, खुदा अपना काम मेरे वसीला से करता है। मेरे वसीला से बहुत सारे लोगों को खुदा ने पाक रूह से मामूर किया है और मैं चाहती हूँ कि मैं और ज़्यादा खुदा में बढ़ूँ और खुदा मुझे अपने लिए इस्तेमाल करे। और पास्टर पत्र साहब के साथ अब 2 साल से हम खिदमत कर रहे हैं, तो खुदा का शुक्र है और ज़्यादा इनके साथ मिलकर हमें खुदावंद यीशु मसीह की रोशनी मिली है और ज़्यादा हमने कलाम को सीखा है और खुदावंद यीशु मसीह के नाम को इज़्ज़त और जलाल है कि मैं चाहती मेरा घराना भी इसी तरह खुदा में बढ़े
اور میرے ہسبینڈ جو تھے وہ بالکل خدا میں نہیں تھے کہ خدا کا کلام پورا ہوا. خدا یسوع مسیح کے کلام میں لکھا ہے بیوی راست باز ہوگی تو آدمی جو خدا خاوند ہے وہ نجات پائے گا. تو اسی طرح خدا نے میری زندگی میں کلام کو پورا کیا. میرے جو ہسبینڈ ہیں آج وہ گیت گاتے ہیں, پرستش کرتے ہیں, اور جب بھی فارغ بیٹھتے ہیں کلام پڑھتے ہیں. تو خداوند کے نام کو عزت اور جلال ہے. بہنوں کو میری طرف سے یہی میسیج ہے کہ آپ فارغ نہ گھر میں بیٹھیں, خدا کا کلام پڑھیں اور خدا سے قوت مانگے, زور مانگے, اور خدمت کے لیے خدا کو کہیں کہ خدا مجھے خدمت دے تاکہ میں تیری خدمت کروں اور بہنوں کو بچاؤں. اسی طرح خدا یسوع مسیح میرے وسیلہ سے بھی اور زیادہ بہنوں کو بچائے, بہت زیادہ برکت دے. بہن مہوش کو بھی خدا یسوع مسیح بہت زیادہ برکت دے. پورے پاکستان میں خدا ان کو استعمال کرے اور بہت سی روحیں ان کے وسیلہ سے بچیں, اور خدا یسوع مسیح کے نام کو عزت اور جلال ملے. یسوع کے نام آمین. میں. پریز دا لارڈ, پریز دا لارڈ, ہاللیلویہ. ہم خداوند کی شکر گزاری کرتے ہیں اس بات کے لیے کہ خداوند جو ہے وہ آپ کو بہنوں کے اندر جو ہے وہ خدمت کے طور پر جو ہے وہ استعمال کر رہا ہے, اور پاک روح کے فضل کے وسیلہ سے خداوند جو ہے وہ آپ کو استعمال کر رہا ہے. اور فضل ٹی وی کی پوری ٹیم دعا گو ہیں کہ خداوند آپ کو آپ کی خدمت کے اندر اور زیادہ زور اور قوت کے ساتھ جو ہے وہ استعمال کرے. سو ناظرین, ابھی وقت ہوا چاہتا ہے ہم لیتے ہیں ایک شارٹ بریک, اور بریک کے بعد پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے, اور گفتگو کا یہ سلسلہ اسی طرح جاری رہے گا. پریز دا لارڈ, ہاللیلویہ. ویلکم بیک ناظرین. بریک کے بعد ہم آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں آپ کے پسندیدہ پروگرام گریس فار آل میں, اور خداوند کی شکر گزاری کرتے ہیں اس پروگرام کے لیے. اور خاص طور پر میں ان ویورز کو ویلکم کرنا چاہتا ہوں جنہوں نے بریک کے بعد ابھی ہمیں جوائن کیا ہے. بریک سے پہلے ہم بڑی خوبصورت باتیں اپنے آج کے مہمانوں کے ساتھ کر رہے تھے, اور خوبصورت گواہیاں اور ان باتوں کو ان سے سن رہے تھے جو خداوند نے ان کے دل کے اندر ڈالیں. اور یقیناً جب آپ نے ان باتوں کو سنا ہے تو خداوند کے فضل اور برکت کو جو ہے وہ حاصل کیا, اور خداوند کا نام آپ کی زندگیوں کے اندر جو ہے وہ عزت اور جلال جو ہے وہ پایا ہے. ہم سارا آنر خداوند کے بابرکت نام کو جو ہے وہ دیتے ہیں. ہمیشہ اپنے آپ کو خداوند کے ساتھ جو ہے وہ لے کر چلیں, اور جیسے پروگرام کے شروع میں نے آپ سے اس بات کو جو ہے وہ آپ کے سامنے رکھا کہ ڈونٹ سے آئی کانٹ, کہ کبھی بھی اپنی زندگی کے اندر اس بات کو نہ لائیں کہ میں یہ نہیں کر سکتا, بلکہ ہمیشہ اپنے آپ کو اس طرح سے لے کر چلیں کہ آپ ہر سچویشن کے اندر یہ کہنے والے بنیں کہ یس آئی کین ڈو, وہ جو مجھے قوت بخشتا ہے اس کے اندر میں سب کچھ کر سکتا ہوں. اور جب اس طور سے آپ اپنی روحانی زندگی کو لے کر چلیں گے تو یقیناً آپ ایک خوبصورت سرفراز کامیاب زندگی کو جو ہے وہ خداوند کی حضوری میں بسر کریں گے, اور اس کا نام آپ کی زندگیوں کے اندر جو ہے وہ عزت اور جلال جو ہے وہ پائے گا. سو ناظرین, اس وقت ہوا چاہتا ہے ہم سنتے ہیں خداوند کے زندہ کلام میں سے. ہمارے ساتھ آج اسٹوڈیو میں موجود ہیں خداوند کے خادم پاسٹر پطرس جان صاحب. سو بھائی صاحب, ہم چاہتے ہیں کہ جو بھی پاک روح نے آپ کے دل میں بات ڈالی ہے ہمارے ناظرین جو اس وقت آپ کو دیکھ رہے ہیں ان کے ساتھ شیئر کریں. مسیح یسوع کے قادر و جلالی نام میں آپ سب کی خدمت میں سلام عرض کرتا ہوں. میں شکر گزار ہوں پاسٹر عمران فضل کا, سسٹر مہوش کا, اور پاسٹر ولسن نجات صاحب کا, ان کی ساری ٹیم کا, کہ انہوں نے ہمیں گریس فار آل پروگرام میں انوائٹ کیا. اور آج ہم خداوند کے پاک کلام میں سے ایک بڑی خوبصورت بات کو سیکھیں گے, اور میرا ایمان ہے کہ اس کے وسیلہ سے خداوند ہمیں بڑی برکت دے گا. مقدس لوکا کی معرفت لکھا گیا انجیلی بیان, اس کا 2 باب اور اس کی 36ویں آیت سے. اور عاشر کی قبیلہ میں سے حنا نام فناؤل کی بیٹی ایک نبیہ تھی. وہ بہت عمر رسیدہ تھی, اور اس نے اپنے کنوار پن کے بعد 7 برس ایک شوہر کے ساتھ گزارے تھے. وہ 84 برس سے بیوہ تھی اور ہیکل سے جدا نہ ہوتی تھی, بلکہ رات دن روزوں اور دعاؤں کے ساتھ عبادت کیا کرتی تھی. اور وہ اسی گھڑی وہاں آ کر خدا کا شکر کرنے لگی, اور ان سب سے جو یروشلم کے چھٹکارے کے منتظر تھے اس کی بابت باتیں کرنے لگی. خداوند کے پاک کلام کا پڑھا, سنا اور قبول کیا جانا ہم سب کے لیے باعث برکت ہو.
خداوند کے پاک کلام میں سے مقدس لوکا ایک بڑے زبردست بات کو ہمارے ساتھ یہاں پر شیئر کر رہا ہے اپنے انجیلی بیان کے اندر، کہ خداوند یسوع مسیح کو جب ہیکل کے اندر لایا جاتا ہے، اور ہیکل کے اندر لانے کے بعد اس سے پہلے ہم شمعون کی نبوت کے بارے میں، اس کی پروفیسی کے بارے میں سنتے ہیں، اور اس کے بعد ہمیں ایک اور نام ہمیں یہاں پر نظر آتا ہے، اور وہ نام حنا ہے۔ اور پاک کلام بتاتا ہے، مقدس لوکا بتاتا ہے کہ وہ آشر کے قبیلے میں سے تھی، اور حنا کا مطلب ہے فضل، حنا کا مطلب ہے حمایت، حنا کا مطلب ہے مہربان، یعنی اس کے نام کے اندر ہی بہت ساری باتیں آج ہمیں سیکھنے کو ملے گی، کیونکہ حنا کا مطلب ہے فضل، اور آج ہم اسی پروگرام کے اندر یعنی گریس فار آل، فضل سب کے لیے ہے، اسی میں شامل ہیں، اور اسی ٹاپک کو آج ہم سیکھنے والے ہیں۔ اور پاک کلام بتاتا ہے کہ وہ ایک فناؤل کی بیٹی اور ایک نبیہ تھی، یعنی وہ ایک نبیہ تھی، اور لکھا ہے کہ وہ بہت عمر رسیدہ تھی، اور اس نے اپنے کنوار پن کے بعد 7 برس ایک شوہر کے ساتھ گزارے، یعنی بائبل مقدس بیان کر رہی ہے کہ جب اس کی شادی ہوئی وہ 7 برس ایک شوہر کے ساتھ رہی، اور اس کے رہنے کے ساتھ وہ اس کا شوہر اس سے جدا ہو گیا، وہ خداوند میں سو گیا، اور پاک کلام بتاتا ہے کہ وہ 84 برس سے بیوہ تھی، یعنی 84 برس سے وہ بیوہ تھی اور ہیکل سے جدا نہ ہوتی تھی۔ جب اس کا شوہر اس سے جدا ہو گیا، اس دنیا کو چھوڑ گیا، تو پاک کلام ہمیں بتاتا ہے کہ وہ 84 برس سے بیوہ تھی، اور اس کی زندگی کی جو سب سے بڑی خوبصورتی کہ وہ بیوہ ہونے کے بعد اس نے اپنے آپ کو ہوپ لیس نہیں کیا، اس نے اپنے زندگی کے جو مقصد تھا اس کو خدا کے ساتھ رکھ لیا۔ اور پاک کلام بتا رہا ہے کہ وہ ہیکل سے جدا نہ ہوتی تھی، یعنی جو پہلی بات ہے کہ اس نے اپنا آپ خدا کے لیے وقف کر دیا۔ جو پہلی اہم بات، میں تمام ان بیٹیوں سے، ان بہنوں سے جن کے شوہر خداوند یسوع مسیح میں سو گئے ہیں، آج حنا ان سے کلام کر رہی ہے کہ وہ جب سو گئے تو اس کے بعد وہ ہیکل سے جدا نہیں ہوتی تھی، بلکہ اپنا آپ اس نے خدا کے لیے وقف کر لیا۔ اور اگلی جو بڑی اہم بات ہے، بلکہ رات دن روزوں اور دعاؤں کے ساتھ عبادت کیا کرتی تھی۔ جو اہم بات ہے کہ اس نے اپنے دن اور رات وہ روزوں اور دعاؤں کے لیے وقف کر دیے، یعنی پہلی بات کہ اس نے اپنی زندگی خدا کے لیے وقف کر دی، اور اگلی اہم بات کہ اپنے دن اور رات روزوں اور دعاؤں کے لیے وقف کر دیے۔ اور آج یہ ہمارے لیے بھی ضروری ہے، آج یہ بات یہ ہمارے لیے بھی ضروری ہے کہ ہم اپنی زندگی کو کس کے لیے وقف کر دیں؟ یسوع کے لیے وقف کر دیں، اس کی انجیل کی منادی کے لیے وقف کر دیں، اور نہ صرف زندگی کو وقف کریں بلکہ ہمارے جو رات اور دن ہے وہ روزوں اور عبادتوں میں گزاریں، اور اس بڑی قوت کو لے کر جو روح القدس کے وسیلہ سے ہمیں ملتی ہے انجیل کی منادی کریں، اور بہت سے لوگوں کو جیت کر خدا کے خاندان میں شامل کریں۔ اب پاک کلام بتاتا ہے کہ وہ رات اور دن روزوں اور دعاؤں کے ساتھ عبادت کیا کرتی تھی۔ اگر ہم عبادتیں کر رہے ہیں، آج بہت سے لوگ اس دنیا کے اندر رسمی عبادتیں کر رہے ہیں، لیکن یہ رسمی عبادتوں سے اگلے درجے کی بات ہو رہی ہے کہ ہم نے روزوں کے ساتھ، ہم نے دعاؤں کے ساتھ اپنی عبادت کو کرنا ہے۔ اگر آپ پچھلے زندگی کے اندر، آپ پچھلے 10 برس سے 20 برس سے خدا آپ کی عبادت کے وسیلہ سے آپ کی زندگی کے اندر بڑی برکتیں نہیں لا رہا، کوئی بڑا بریک تھرو نہیں ہو رہا، آپ کے بندھن اور جوئے نہیں ختم ہو رہے، تو کلام ہمیں سکھا رہا ہے کہ ہم اس عبادت کے اندر روزوں اور دعاؤں کو شامل کر لیں۔ اور جب روزے اور دعا شامل ہوگی تو آپ کی عبادت کا اجر آپ کو ملنا شروع ہوگا، آپ کی زندگی کے اندر معجزات ہوں گے، آپ کے بندھن رجوع ٹوٹیں گے، اور وہ لوگ جو یسوع سے دور ہیں وہ آپ کی طرز زندگی کو دیکھ کر وہ بھی یسوع کی طرف رجوع کریں گے۔
اور آج میں آپ سب سے کہنا چاہتا ہوں کہ آئیں رسمی عبادتیں چھوڑ کر ہم حنا کی طرح روزوں اور دعاؤں کے ساتھ خداوند کی عبادت کریں۔ ہم دنیا کے آخری سیشن کے اندر اپنی زندگی بسر کر رہے ہیں، اور کلام آج ہم سے اسی بات کا تقاضا کر رہا ہے کہ ہم روزے رکھیں، ہم دعاؤں کے ساتھ، ہم جب دعا کرتے ہیں تو دعا کے وسیلہ سے ہم روح القدس کی قوت سے معمور ہوتے ہیں۔ ہم یسوع مسیح کی زندگی کے اندر، اس کے شاگردوں کی زندگی کے اندر، ہم پولس رسول کی زندگی کے اندر دعا کو لازمی ہم چیک کرتے ہیں کہ دعا ان کی زندگی کا ایک لازمی جز بن چکا تھا۔ اور پاک کلام بتاتا ہے کہ خود یسوع مسیح نے اپنی زمینی زندگی کے اندر بہت ساری زندگی، یعنی وہ جو ملی تھی وہ دعا کے اندر گزاری، شاگردوں نے گزاری، اور اس دعا کے وسیلہ سے خدا نے ان کی وسیلہ سے بہت سارے کام کیے، اور بہت سی دنیا کو انہوں نے خداوند کے پاک کلام کے وسیلہ سے جیتا۔ اور آج میں آپ سے کہنا چاہتا ہوں کہ آئیں ہم دعا میں اپنا وقت گزاریں، ہم روزوں میں خدا کے ساتھ عبادت میں وقت گزاریں، تاکہ نہ صرف ہماری زندگیاں، نہ صرف ہمارے خاندان کی زندگیاں، بلکہ ہمارے ارد گرد جو لوگ ہیں ہماری بابرکت زندگیوں کو دیکھ کر یسوع کی طرف آئیں اور یسوع کے نام کو عزت اور جلال ملے۔ اور پھر پاک کلام کے اندر لکھا ہے کہ جیسے یسوع ہیکل کے اندر آتا ہے، لکھا ہے وہ اسی گھڑی وہاں آ کر خدا کا شکر کرنے لگی، یعنی اسی گھڑی خدا کے روح القدس نے اس پر ظاہر کیا کہ خداوند یسوع مسیح آ چکا ہے، اور وہ اسی گھڑی آئی ہے اور خدا کیا کرنے لگی ہے؟ شکر کرنے لگی ہے۔ اور آج میرے لیے اور آپ کے لیے یہ ضروری ہے کہ ہم بھی خدا کا شکر کریں۔ جتنا زیادہ ہم اس کا شکر کریں گے اتنی زیادہ اس کی برکتوں کو ریسیو کریں گے۔ ناشکری ہماری زندگی سے ختم ہونی چاہیے اور اس کا شکر کریں۔ اور اگلی بات جو بڑی اہم بات ہے، جو سارے پیسج کا جو کی پوائنٹ ہے، اور ان سب سے جو یروشلم کے چھٹکارے کے منتظر تھے اس کی بابت باتیں کرنے لگی۔ جو اہم بات ہے کہ اس وقت جو سب اس جگہ پر موجود تھے اور جو یروشلم کے چھٹکارے کے منتظر تھے، یہودی لوگ اس بات پر ایمان رکھتے تھے کہ ایک مسیح آئے گا، وہ یروشلم کو اور ہمیں اس سارے بندنوں سے، جوؤں سے چھٹکارا دے گا۔ اور پاک کلام کے اندر ہمیں اس بات کا ذکر ملتا ہے، اور وہ ان سب سے کس کی بابت؟ یسوع کی بابت باتیں کرنے لگی، یعنی روح القدس نے اس کی زندگی کے اندر کام کیا اور اس پر یہ ظاہر کیا کہ یہ بچہ جو اس وقت ہیکل کے اندر آیا ہے یہی آنے والا مسیح ہے، یہی آنے والی تمام ان امتوں کو، تمام ان قوموں کو، قبیلوں کو صلیب پر اپنا فدیہ دے کر ان کو چھڑائے گا، ان کو چھٹکارا دے گا، ان کو مخلصی دے گا، ان کو رہائی دے گا۔ اور جو گناہ کے اندر ہیں، جو گناہ کے اندر اپنی زندگی بسر کر رہے ہیں، وہ اسی مسیح کے لہو سے پاک کیے جائیں گے، اور جو گناہ کی وجہ سے اپنی زندگی کے اندر بڑے دکھ محسوس کر رہے ہیں، وہ ان دکھوں سے بھی ان کو رہائی دے گا۔ یعنی پاک کلام ہمیں بتا رہا ہے کہ ایک ہی شخصیت ہے جس کا نام خداوند یسوع مسیح ہے، اس کے علاوہ کوئی آپ کو آپ کے گناہوں سے مخلصی نہیں دے سکتا، رہائی نہیں دے سکتا، چھٹکارا نہیں دے سکتا۔ صرف یسوع کے پاس ہی چھٹکارا ہے، یسوع کے پاس ہی یہ سب ساری یہ نعمتیں ہیں، یہ برکتیں ہیں۔ تو آئیں یسوع مسیح پر ایمان لائیں۔ یہاں پر ہمیں حنا کے نام کا مطلب ہے فضل، حمایت، مہربان۔ اور آج اس بات کو نوٹ کر لیں، اگر حنا پر فضل ہوا کہ اس نے یسوع کو دیکھا، تو آپ پر بھی فضل ہوا ہے۔ یہ فضل سب کے لیے ہے۔ ہم جس پروگرام کے اندر بیٹھے ہوئے ہیں، گریس فار آل، یعنی فضل سب کے لیے ہے، اور یہ سب کے لیے ہے۔ یسوع مسیح کا آنا سب کے لیے ہے۔ یہ مشرق والوں کے لیے بھی ہے، یہ مغرب والوں کے لیے بھی ہے، یہ شمال والوں کے لیے، جنوب والوں کے لیے، یہ گوروں کے لیے، یہ کالوں کے لیے، یہ عربیوں کے لیے، یہ اجمی کے لیے، یہ ہر نسل، ہر امت اور ہر اہل زبان کے لیے یسوع مسیح ہے۔ اور یہ وہی شخصیت
शख्सियत है जिसने सलीब पर अपना लहू बहाया है, फिदिया दिया है। और आपको अगर आपके बोझों से, आपके गुनाहों से छुटकारा मिलेगा तो यीशु पर ईमान लाने के वसीला से मिलेगा। किसी और के वसीला से नजात नहीं है, किसी और के वसीला से छुटकारा नहीं है। जिस तरह पर हन्ना पर फजल हुआ है, आज आप पर भी फजल हुआ है। और ये फजल कह रहा है कि हम उस हमायत के लायक नहीं थे, लेकिन यीशु हम पर मेहरबान हुआ है, खुदा हम पर मेहरबान हुआ है। उसने नबियों से बढ़कर अपने बेटे को बख्श दिया है। और बेटा यही कह रहा है, ऐ थके मांदो और बोझ के दबे हुए लोगों, सब मेरे पास आओ, मैं तुम्हें आराम दूंगा। मैं आपकी रूहानी बीमारी से भी और आपकी जिस्मानी बीमारी से भी, दोनों बीमारियों से शिफा दूंगा। मैं आपकी रूह को भी शिफा दूंगा, मैं आपके जिस्म को भी शिफा दूंगा। ना सिर्फ शिफा दूंगा बल्कि आपको अबदी जिंदगी के अंदर भी दाखिल करूंगा। जहां पर रोना नहीं है, जहां पर दांतों का पीसना नहीं है, वहां पर गम नहीं है, वहां पर मौत नहीं है। और आज खुदावंद यीशु मसीह के बारे में हमने सीखा है, यानी हन्ना कह रही है कि यही वो शख्स है जो यरूशलेम को छुटकारा देगा। और आज ग्रेस फॉर ऑल में जितने लोग मुझे सुन रहे हैं, उन सब से भी हन्ना कह रही है, यही वो यीशु है जो आपको और मुझको और हम सब को हमारे गुनाहों से छुटकारा देगा। उसका लहू सबके लिए बहाया गया है। वो किसी ख़ास कौम के लिए, किसी ख़ास कबीले के लिए, किसी ख़ास उम्मत के लिए, किसी ख़ास अहले ज़बान के लिए नहीं आया, बल्कि पाक कलाम बताता है, यूहन्ना की इंजील उसके 3 बाब की 16वीं आयत बताती है कि खुदा ने दुनिया से ऐसी मोहब्बत रखी कि उसने अपना इकलौता बेटा बख्श दिया ताकि जो कोई उस पर ईमान लाए वो हलाक ना हो बल्कि हमेशा की जिंदगी पाए। ताकि जो कोई, यीशु आलमगीर है, उसकी दावत भी आलमगीर है, ताकि जो कोई वो जहां का मर्जी हो, यीशु का फजल उस पर आज भी जारी और सारी है। फक्त एक बात है, यीशु पर ईमान लाएं। यीशु पर ईमान लाएंगे आप छुटकारा पाएंगे, यीशु पर ईमान लाएंगे आप मखलसी पाएंगे, यीशु पर ईमान लाएंगे आप नजात पाएंगे, यीशु पर ईमान लाएंगे आप ना सिर्फ इस ज़मीन के बल्कि इस मुल्क के बल्कि आसमान के शहरी भी बन जाएंगे। जब आप यीशु पर ईमान लाएंगे तो आप खुदा बाप के बेटे भी बन जाएंगे। अगर आप यीशु पर ईमान लाएंगे तो आपको वो जगह मिलेगी जहाँ पर रोना और दांतों का पीसना नहीं है। और ये छुटकारा सिर्फ और सिर्फ यीशु मसीह में है, किसी और में ये छुटकारा नहीं है। आपके कामों में ये छुटकारा नहीं है, आपकी इबादतें, आपकी रियाजतें, आपकी सारी वो अच्छे काम आपको छुटकारा नहीं दिला सकते। हन्ना ने इस बात को बयान कर दिया है कि यही मसीहा है जो आने वाली उम्मतों को, कबीलों को उनके गुनाहों से क्या करेगा, छुटकारा देगा। तो आए हन्ना की इस बात पर हम गौर करें। अगर हन्ना पर फजल हुआ है, हम पर भी फजल हुआ है। फजल सबके लिए है। और फजल की मैं जो तारीफ करने लगा हूं कि वो चीज़ जिसके हम हकदार ना हो और हमें मिल जाए। हमायत, यानी वो हमायत, अगर खुदा हमारे गुनाहों की तरफ देखे तो हमसे मुंह मोड़ ले, लेकिन उसने हमारी हमायत कर दी है कि बेटे को भेज दिया है। वो हम पर मेहरबान हो गया है। और मेहरबान इसलिए हुआ है कि हम इस गुनाहों और बदियों से निकल कर उसके ख़ानदान में दोबारा शामिल हो जाएं। अदन से निकला हुआ इंसान आज अगर दोबारा अदन में पहुंच सकता है तो एक ही छुटकारा देने वाला है और उसका नाम यीशु मसीह है। और आज मैं फजल टीवी के इस प्लेटफॉर्म से आप सबको बता रहा हूँ, सबको कह रहा हूँ, ये दुनिया ख़त्म होने वाली है लेकिन उसका फजल आज भी जारी और सारी है। और वो किसके वसीला से है? वो यीशु मसीह के वसीला से। पाक कलाम बताता है कि फजल और सच्चाई हमें यीशु मसीह की मार्फत मिली है। और वो फजल और सच्चाई हमें आज़ाद करती है। फजल हमारी हमायत कर रहा है। और आज मैं आपसे कहता हूँ,
آپ کسی بھی قبیلے سے ہیں، کسی بھی امت سے ہیں، کسی بھی فرقے سے ہیں، آپ کے گناہ چاہے ارغوانی ہیں، آپ کے گناہ چاہے کرمزی ہیں، یسوع کے لہو سے آپ دھل سکتے ہیں، یسوع کے لہو سے آپ پاک ہو سکتے ہیں، یسوع کے لہو سے آپ آسمان کے شہری ہو سکتے ہیں، اور یسوع کے لہو سے آپ اس ہمیشہ کی زندگی کے وارث ہو سکتے ہیں جس کا وعدہ پاک کلام ہمارے ساتھ کرتا ہے۔ یہ حنا اناجیل کے اندر پہلی لیڈی ہے جس کو نبیہ کہا گیا ہے، یعنی جو پہلی پروفیسی کر رہی ہے وہ حنا کر رہی ہے، اور کس کے بارے میں کر رہی ہے؟ یسوع مسیح کے بارے میں کر رہی ہے۔ اور پرانے عہد نامے کے اندر راخل وہ پہلی لیڈیز تھی جس نے پیدائش کی کتاب اس کا 30واں باب اور اس کی 24ویں آیت کے اندر جس نے پروفیسی کی تھی، لیکن اس کو نبیہ کا درجہ نہیں ملا۔ پاک کلام کے اندر ہمیں اس بات کا ذکر ملتا ہے کہ حنا کو نبیہ کا درجہ ملا ہے، اس لیے کہ مکاشفہ کی کتاب کے اندر لکھا ہوا ہے کہ جس پر نبوت کی روح ہے، جو نبوت کرتا ہے، جو یسوع کی گواہی دیتا ہے، اس پر نبوت کی روح ہے، یعنی وہ ایک نبی کی خدمت کو سر انجام دے رہا ہے۔ حنا اپنے روزوں اور دعاؤں کے وسیلہ سے نہیں بلکہ یسوع کی گواہی دینے کے وسیلہ سے وہ نبیہ کا ٹائٹل اسے دیا گیا ہے۔ آئیں آج ہم بھی جس طرح حنا نے بتایا ہم بھی بتائیں۔ اس نے یروشلم کے لوگوں کو بتایا، آپ اپنے علاقے کے لوگوں کو بتائیں، اپنے خاندان کو بتائیں، اپنے آس پاس جو آپ کے لوگ ہیں جو گناہ کے اندر جو دتکارے ہوئے ہیں، جو پسے ہوئے ہیں، جو ابلیس کے ہاتھوں سے ظلم اٹھا رہے ہیں، جنہیں ابلیس ستا رہا ہے، ان کو جا کر بتائیں کہ آپ پر فضل ہوا ہے، آپ پر یسوع مسیح کے وسیلہ سے فضل ہوا ہے، آپ بچائے گئے ہیں، یسوع پر ایمان لائیں، رہائی پائیں۔ وہ بیٹیاں اور بیٹے جو گمراہ ہو رہے ہیں، جو یسوع کو چھوڑ کر دوسری اقوام کے اندر جا رہے ہیں، ان کو بتائیں کہ آپ پر فضل ہوا ہے، واپس لوٹ آئیں، یسوع کے نام سے ان کے لیے روزے رکھیں، دعائیں کریں، وہ واپس آئیں گے، وہ جیتے جائیں گے، اس لیے کہ یسوع نے ان کا فدیہ دیا ہے۔ آئیں آج بتائیں، اپنے آفس کے اندر ہے وہاں پر بتائیں، آپ اپنے گھر کے اندر ہیں وہاں پر بتائیں، آپ زوم پر ہیں وہاں پر بتائیں، سب کو بتائیں کہ ایک ہی چھٹکارا دینے والا ہے اور اس کا نام خداوند یسوع مسیح ہے۔ وہ باپ میں سے نکلا ہے، وہ باپ جیسا ہے، اس کی کوالٹی باپ جیسی ہے، اس کی خوبیاں باپ جیسی ہے، اس کا کردار باپ جیسا ہے، اور سب سے بڑھ کر اس کی ذات بھی باپ جیسی ہے۔ اس پر ایمان لائیں، وہ آپ کو چھٹکارا دے گا۔ آپ کے گناہ ایک ہی لہو سے دھل سکتے ہیں، اور وہ لہو صلیب پر بہایا گیا ہے۔ کوہ کلوری سے بہنے والا لہو آپ کے تمام گناہوں کو دھو سکتا ہے اور آپ کو خدا کے خاندان میں شامل کر سکتا ہے۔ میں پاسٹر ولسن انجاز صاحب کا، سسٹر میوش کا، پاسٹر عمران فضل کا، ان سب کا شکر گزار ہوں جنہوں نے یہ مناسب جانا کہ ہم گریس فار آل میں آ کر اس خوبصورت فضل کی اس بابت گواہی کو لوگوں تک پہنچا سکیں۔ ضرور اس پر عمل کریں اور بہت سی برکتوں کو حاصل کریں۔ خداوند آپ سب کو بڑی برکت دے، آمین۔ آمین آمین، پریز دی لارڈ۔ بہت شکریہ پائی صاحب، بڑی خوبصورت باتیں آپ نے آج کے کلام کے وسیلہ سے ہمارے ناظرین کے ساتھ جو ہے وہ شیئر کیں، اور یقیناً ناظرین آپ نے آج کے کلام کے وسیلہ سے برکت کو جو ہے وہ حاصل کیا، اور خداوند کے خادم آپ کے سامنے اسی بات کو اوپر زور دے رہے تھے کہ ہمیں خداوند کے ساتھ جو ہے وہ چلنا ہے، اپنی گواہی کے وسیلہ سے، اپنے کردار کے وسیلہ سے، اور صرف یسوع مسیح ہے جو ہمیں چھٹکارا دے سکتا ہے، جو ہمیں مخلصی دے سکتا ہے، سرفرازی اور برکت کے اندر لے کر جا سکتا ہے، تاکہ اس کے قدوس نام کو ہماری زندگیوں کے اندر عزت اور جلال جو ہے وہ ملے، اور خداوند کا نام جو ہے وہ ہماری زندگیوں کے اندر مضبوط ہوتا چلا جائے۔ ناظرین، ابھی وقت ہوا چاہتا ہے ہم آپ کے لیے دعا کریں گے ان تمام درخواستوں کے لیے جو آپ نے ہمیں واٹس ایپ کے ذریعے پہنچائی ہیں، تاکہ ہم خداوند کے فضل کو آپ کی زندگیوں کے اندر جاری کریں اور خداوند کا نام آپ کی زندگیوں کے اندر عزت اور جلال پائے۔ میں چاہتا ہوں کہ آپ سبھی جو اس وقت ہمیں فضل ٹیلی ویژن کے اوپر دیکھ رہے ہیں، اپنے آپ کو اس بات کے لیے تیار کریں کہ خداوند کا فضل آپ کے اوپر ہونے والا ہے۔ اپنے آپ کو خداوند کے سامنے لے آئیں، جھک جائیں، خالی کر لیں اپنے آپ کو، اور اپنے توکل کو، بھروسے کو، یقین کو، ایمان کو
खुदावंद के ऊपर ले आएं, उसके कलाम के ऊपर ले आएं, क्योंकि उसका कलाम ही है जो हमें धोता और पाक साफ करता है, हमें मखलसी बख्शता है और हमारी ज़िंदगियों के अंदर उसके फजल और बरकत को जो है वो लेकर आता है। आएँ अपने सिरों को झुकाएं, हम आपके लिए दुआ करेंगे। सारे टीम जो इस वक्त यहाँ पर स्टूडियो के अंदर है, हम आपके लिए शफायत करेंगे कि खुदावंद का फजल इस वक्त आप जहाँ कहीं भी हैं, खुदावंद वहाँ पर मौजूद है, उसकी कुदरत आपके साथ वहाँ पर मौजूद है। हम खुदावंद की हजूरी में झुकेंगे और शफायत करेंगे कि खुदावंद का कुदरत वाला हाथ आपको अभी छुए और आप अपने प्रॉब्लम में से, आप अपनी मुसीबत में से, आप अपनी नाउमीदी में से निकल कर खुदावंद के कदूस कुदरत वाले नाम के वसीला से ज़ोर को, कुव्वत को, बरकत को जब वो हासिल करें। ज़िंदा जलाली आसमानी बाप, मैं तेरी शुक्रगुजारी करता और तुझे मुबारक कहता हूँ खुदावंद, तेरे उस दिए हुए इख्तियार के लिए जो तूने अपने खादमों को बख्शा। खुदावंद हम तेरी शुक्रगुजारी करते हैं और इस वक्त खुदावंद मैं तेरे खादमीन के साथ मिलकर खुदावंद खुदा इन प्यारों के लिए जो इस वक्त हमें फजल टेलीविज़न के ऊपर देख रहे हैं खुदावंद खुदा, इन्होंने अपनी दरख्वास्तों को, मिन्नतों को खुदावंद खुदा तेरे मस्बा के ऊपर रखा है खुदावंद खुदा। हम इनके लिए शफायत करते हैं खुदावंद, तेरी हजूरी में झुकते हैं खुदावंद खुदा कि तेरा कुदरत वाला हाथ अभी इसी लम्हा इनके ऊपर बढ़े खुदावंद खुदा, इन्हें छू खुदावंद खुदा, अपनी बरकत को इनकी ज़िंदगियों के अंदर जारी कर खुदावंद खुदा। हम हर तरह की वबा को, बीमारी को, परेशानी को तेरे यस्सु नासरी नाम से डांटते हैं खुदावंद खुदा, इनकी ज़िंदगियों में से जाती रहे, इनके मामलात में से जाती रहे खुदावंद खुदा। इन बदनों के ऊपर खुदावंद हम तेरे लहू को चाहते हैं खुदावंद खुदा, हर तरह के हेपेटाइटिस को, शुगर को, ब्लड कैंसर को खुदावंद खुदा, कैंसर को खुदावंद खुदा हम तेरे यस्सु नासरी नाम से डांटते हैं खुदावंद खुदा, जाता रहे। हड्डियों की प्रॉब्लम्स को तेरे यस्सु नाम से डांटते हैं खुदावंद खुदा, जाता रहे। हर तरह के ट्यूमर्स को खुदावंद खुदा, हर तरह की वबा बीमारी को तेरे यस्सु नाम से डांटते खुदावंद खुदा, इनकी जिंदगियों में से जाती रहे और तेरी हीलिंग को खुदावंद खुदा, तेरी सुपर नेचुरल हीलिंग को खुदावंद इनकी जिंदगियों के अंदर डिक्लेयर करते हैं खुदावंद खुदा। तेरा फजल इनके ऊपर हो खुदावंद खुदा। इसी तरह खुदावंद खुदा इनके मामलात के अंदर हम तेरी बरकत को चाहते हैं खुदावंद खुदा, इनके अज़दवाजी ज़िंदगी के अंदर खुदावंद तेरी बरकत को, सलामती को चाहते हैं खुदावंद खुदा। यीशु के नाम से इन्हें छू और ब्लेस कर खुदावंद खुदा। अगर कोई औलाद के लिए परेशान है तो खुदावंद हम उसे तेरी हजूरी के अंदर लेकर आते हैं खुदावंद खुदा। हम खुदावंद खुदा तेरे फजल को इनके लिए चाहते हैं। हन्ना को खुदावंद तूने बरकत बख्शी खुदावंद खुदा, तेरा शुक्र करते खुदावंद खुदा। खुदावंद तू इनके ईमान को बढ़ा खुदावंद खुदा और अपने फजल को इनकी जिंदगियों के अंदर जारी कर दे खुदावंद खुदा, ताकि तेरे लोग तेरी बरकत को हासिल करें खुदावंद खुदा। इसी तरह खुदावंद अगर कोई माली तौर पर परेशान है उसे भी तेरे कुदरत वाले हाथ के नीचे लेकर आते हैं खुदावंद। तू जो खुदावंद खुदा मुहैया करने पर कादिर है खुदावंद खुदा, अपने लोगों के लिए मुहैया कर खुदावंद खुदा, अपने लोगों के लिए फराहम कर खुदावंद खुदा। सुपर नेचुरल रिसोर्सेज को खुदावंद उनके लिए चाहते हैं खुदावंद खुदा, मुहैया कर ताकि तेरे लोग तेरी शुक्रगुजारी करें खुदावंद खुदा और तेरे नाम को इज्जत और जलाल दें खुदावंद खुदा। हम तेरे खादम होते हुए इन्हें तेरी बरकत के अंदर देते हैं। अगर कोई अपनी जॉब के लिए परेशान है, अगर कोई अपने बिजनेस के लिए परेशान है, हम यीशु के नाम से खुदावंद तेरी प्रॉस्पेरिटी को इनकी जिंदगी के अंदर चाहते हैं। हम यीशु के नाम से तेरी बढ़ोतरी को इनकी जिंदगी के अंदर चाहते हैं। हम यीशु के नाम से प्रमोशंस को इनकी जिंदगी के अंदर चाहते हैं खुदावंद खुदा। यीशु के नाम से खुदावंद तेरे लोग तरक्की पाएं खुदावंद, बरकत को हासिल करें और तेरा जलाल इनकी जिंदगियों के अंदर जाहिर हो। एक एक को छू और ब्लेस कर और बड़ी बरकत दे खुदावंद खुदा। हम तेरी शुक्रगुजारी करते और तुझे मुबारक कहते हैं खुदा। इसी तरह खुदावंद खुदा हम अपने प्यारे वतन मुल्क पाकिस्तान के लिए तेरी शुक्रगुजारी करते खुदावंद खुदा, इसकी सलामती, सरफराजी और बका के लिए तेरी हजूरी में खुदावंद खुदा झुकते हैं खुदावंद। तेरा कुदरत वाला हाथ मुल्क पाकिस्तान के ऊपर रहे खुदावंद, इसके अंदर रहने वाला हर एक भाई बहन खुदावंद तेरी बरकत को, सलामती को, सरफराजी को हासिल करे और तेरा जलाल हमेशा इस मुल्क के ऊपर जो है वो बढ़ता चला जाए खुदावंद खुदा। छू और ब्लेस कर और बरकत दे खुदावंद। इसी तरह खुदावंद हम तेरे खादम पास्टर इमरान फजल के लिए, सिस्टर महविश इमरान के लिए, उनकी फैमिली के लिए, उनकी सारी खिदमत के लिए खुदावंद तेरी बरकत को, सलामती को, सरफराजी को चाहते हैं खुदावंद। उन्हें छू और ब्लेस कर खुदावंद और बड़ी बरकत दे खुदावंद खुदा। फजल टेलीविज़न के लिए तेरी शुक्रगुजारी करते हैं, फजल टेलीविज़न की सारी टीम के लिए तेरी शुक्रगुजारी करते हैं खुदावंद और इस चैनल के वसीला से तेरी खुशखबरी को बहुत सी
ज़िंदगियों तक पहुँचाया जाए खुदा, ताकि खुदा तेरे लोग खुदा तेरे नाम को जाने पहचाने और तेरी बरकत को हासिल करें। खुदा हम तेरी शुक्रगुजारी करते और तुझे मुबारक कहते हैं। खुदा आज की सारी बरकत के लिए हम तेरी शुक्रगुजारी करते हैं तेरे बेटे अपने खुदावंद यीशु मसीह के वसीला से, आमीन। प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया। खुदावंद हम तेरी शुक्रगुजारी करते हैं। यकीनन नाज़रीन, आज के प्रोग्राम के वसीला से आपने बरकत को, सरफराजी को जब वो हासिल किया, और अभी हमारे प्रोग्राम का वक्त ख़त्म हुआ चाहता है। मैं अपने मेहमानों से इजाज़त चाहूँगा। पास्टर पतरस जॉन साहब, आपका बहुत शुक्रिया कि आप इस प्रोग्राम में तशरीफ़ लाए। इसी तरह पास्टर अमजद अमाना साहब, आपका भी शुक्रिया, और पास्टर असलम प्रकाश साहब, आपका भी शुक्रिया, और सिस्टर लुबना आसिफ साहब, आपका भी शुक्रिया। और बड़ी खूबसूरत बातों से आपने हमारे नाजरीन को जो है वो बरकत दी है। और नाजरीन, यकीनन आपने आज के प्रोग्राम से फ़ज़ल को, बरकत को जो वो हासिल किया है। अपना ख्याल रखिएगा। हम फिर आपकी खिदमत में हाजिर होंगे नए प्रोग्राम के साथ, नए मेहमानों के साथ। तब तक देखते रहिएगा प्रोग्राम ग्रेस फॉर ऑल। गॉड ब्लेस यू एंड पाकिस्तान जिंदाबाद।